चौथी चीज़ जो इंसान को ज़िना की तरफ ले जाती है, जिसकी वजह से इंसान ज़िना करता है, फिर ज़िना का आदी बनता है और फिर ज़िना के रास्ते को खूबसूरत समझकर उसी वादी में भटकता रहता है, वो है तन्हाई और फरागत। तन्हाई और फरागत, ये जो फारिगुल बाली है, इंसान के पास मसरूफियत नहीं है, काम नहीं है, फारिग हैं, बस यूं ही कोई काम नहीं है, ना पढ़ना है, ना लिखना है, ना कोई काम करना है। ये फरागत इंसान को हलाक कर देने वाली चीज़ों में से है। इंसान का जो नफ्स है ना, अगर आदमी इस नफ्स को अच्छी चीज़ों में मशगूल ना करे तो ये नफ्स इंसान को बुरे कामों में मशगूल कर देता है। आज हमारे नौजवानों के पास वक्त बहुत है, काम बहुत कम है, और हमारा जो अक्सर वक्त गुजरता है वो हम मोबाइल में, सोशल मीडिया पर स्क्रॉल करते हुए हमारा वक्त गुजरता है। इन्होंने क्या लिखा, इन्होंने क्या कहा, क्या न्यूज़ आई, इस पर लोगों के कमेंट्स क्या हैं, इसका जवाब क्या होना चाहिए, इन सारी चीज़ों पर हमारा बहुत सारा वक्त गुजर रहा है। आप ज़रा देखें ना, व्हाट्सएप पर 2 मिनट पहले हमें देखा गया, इंस्टाग्राम पर 5 मिनट पहले हमें देखा गया, फेसबुक पर हम 10 मिनट पहले ऑनलाइन थे, ट्विटर पर हम 15 मिनट पहले ट्वीट कर चुके हैं। और जब हमसे पूछा जाए कि मस्जिद में लास्ट सीन कब है, मस्जिद में लास्ट मर्तबा हमें कब देखा गया, 1 हफ्ता पहले। किताब पर हमारा लास्ट सीन क्या है, हमें आखिरी बार किताब की दुनिया में कब देखा गया, 1 महीना पहले। हमने इस साल में कितनी किताबें ख़त्म की, आधी किताब। ये है हमारी मसरूफियत का हाल। हमारी सारी मसरूफियतें सोशल मीडिया के ऊपर हैं, और हमारे जो सारे काम हैं वो सोशल मीडिया के ज़रिए हो रहे हैं। अलमिया ये है कि एक घर में रहने वाले 4 भाई एक ही कमरे में बैठे हैं और चारों अपने अपने मोबाइल में मसरूफ़ हैं। 2 बहनें आपस में एक कमरे में बैठी हैं, दोनों अलग अलग, उनकी अलग अलग मशगूलियत है। एक बहन की दुनिया अलग है, दूसरी बहन की दुनिया अलग है। शौहर और बीवी, शौहर अलग मोबाइल पर लगा हुआ है, बीवी अलग मोबाइल पर लगी हुई है। मोबाइल का इस्तेमाल गुनाह नहीं है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल गुनाह ज़रूर है। और आप यकीन करें कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल ये इस वक्त एक इंतहाई ख़तरनाक रुख इख्तियार कर चुका है। शैतान के कारिंदे जगह जगह बैठे हैं, उनके चेहरे पर गिलाफ चढ़ा हुआ है। हमें और आपको पता भी नहीं लग सकता कि ये हम शैतान के झांसे में आ रहे हैं। शैतान हमें किसी दलदल में ले जा रहा है। आंखें तब खुलती हैं जब सब कुछ बर्बाद हो चुका होता है। मैं इस वक्त अपने उन नौजवान भाइयों और बहनों से मुखातिब हूँ जिनका वक्त सोशल मीडिया पर गुजर रहा है। आप अगर इस नीयत से सोशल मीडिया का इस्तेमाल करते हैं कि मैं यहाँ पर दीन की बातें सीख रहा हूँ या सीख रही हूँ, तो भी मेरी गुजारिश होगी कि आप ज़्यादातर वक्त किताबों में गुजारें। सोशल मीडिया पर आपको दीनी पोस्ट्स मिल जाएंगी, दीनी वीडियोस मिल जाएंगी, लेकिन इनमें आपको वो सबक नहीं मिलेगा जो सबक किताबों में लिखा है। इंस्टाग्राम पर आपको वो तहकीकात नहीं मिलेंगी जो तहकीकात किताबों के अंदर मौजूद हैं। हम दीन किताबों से हासिल करें, हम दीन कुरान और सुन्नत से हासिल करें। सोशल मीडिया पर दीन की ज़ाहिरी मालूमात तो हमें मिल सकती हैं, लेकिन वो इल्म जो मतलूब है, वो इल्म जो अल्लाह हमसे चाहता है, वो तमाम का तमाम इल्म हमें यहाँ नहीं मिल सकता। उसके लिए हमें किताबें देखनी होंगी। और आपको मालूम है कि वक्त एक तेज़ धार तलवार की तरह है। अगर आप इस तलवार को काम के ज़रिए नहीं काटेंगे तो फिर ये तलवार आपको काट डालेगी। यानी ये तलवार फिर आपको यूं काटेगी कि आपकी कभी कदर नहीं हो सकेगी। जो लोग वक्त की कदर नहीं करते, वक्त उनकी कदर नहीं करता। और ये जो मसल मशहूर है कि वक्त सोने से ज़्यादा कीमती है, सोना उससे ज़्यादा कीमती है वक्त। मेरा अपना ख्याल ये है कि वक्त हर चीज़ से ज़्यादा कीमती है। ये वक्त ही है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन 2 तरह के सवाल करेगा। एक हदीस में पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इब्न आदम के कदम उस वक्त तक मैदान महशर से टल ही नहीं सकते जब तक कि 5 चीज़ों का सवाल न कर लिया जाए। उसमें जो 2 सवाल है, बुनियादी तौर पर दोनों सवालों का ताल्लुक़ वक्त से है। पहला सवाल है
کہ تمہاری عمر جو ہم نے تمہیں دی تھی اس عمر کو تم نے کہاں ختم کیا، اور دوسرا سوال ہے کہ ہم نے جو تمہیں جوانی دی تھی وہ جوانی تم نے کہاں ختم کی۔ آپ ذرا غور کریں، یہ دونوں سوال وقت سے متعلق ہیں۔ ایک تو پوری عمر، اوور آل پوری عمر کا تم نے کیا کیا، اور پھر بطور خاص اسپیشلی جوانی کے بارے میں بتائیں۔ جوانی جس میں تمہارے بدن صحیح سالم تھے، تم تندرست تھے، تم نے اپنی جوانی کہاں پہ گزاری؟ میری عبادت میں، میری اطاعت میں، میری فرما برداری میں، یا پھر بری صحبت میں، برے دوستوں کے ساتھ، سوشل میڈیا پر اسکرولنگ کرتے ہوئے وقت گزرا؟ کس چیز میں تم نے وقت ضائع کیا؟ بطور خاص وقت کے بارے میں 2 سوال کیے جائیں گے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 2 نعمتیں ایسی ہیں لوگ ان کی قدر نہیں کرتے، حالانکہ قدر کرنی چاہیے۔ ایک چیز ہے صحت، اور دوسری چیز ہے فراغ، یعنی خالی وقت۔ اگر آپ کے پاس خالی وقت ہے، اس خالی وقت کا صحیح استعمال کریں۔ آپ کو جیسے علوم میں دلچسپی ہے، آپ کتابیں پڑھیں، آپ مفید ویڈیوز دیکھیں، لیکن یہ جو ہمارا وقت گزرتا ہے چیٹنگ میں یا سوشل میڈیا پر طرح طرح کی چیزیں دیکھتے ہوئے، فنی ویڈیوز، کارٹونز دیکھتے ہوئے، موویز دیکھتے ہوئے، سیریل میں جو ہمارا وقت گزر رہا ہے، یہ وقت ہمیں برباد کر رہا ہے۔ یہ وقت ہماری زندگی کو دیمک کی طرح کھا رہا ہے۔ تو یہ جو فراغت کا وقت ہے نا، یہ جو ہم فارغ ہیں، یہ زنا کی طرف لے جانے والی چیز ہے۔ جب ہم فارغ ہوتے ہیں پھر ہمارے ذہن میں خیالات آتے ہیں کہ فلاں سے اگر بات ہو جاتی تو کتنا اچھا ہوتا، تو فلاں سے کیسے بات کی جائے۔ پھر ہم منصوبے بناتے ہیں، پلاننگ کرتے ہیں۔ اگر ہمارے پاس کام ہو نا، اگر ہمارے پاس کام ہو کہ مجھے یہ کتاب ہے اسے ختم کرنی ہے، مجھے یہ کتاب پڑھنی ہے، مجھے وہ کتاب پڑھنی ہے، مجھے یہ کام تھے، مجھے اس طرح کے کام کرنے ہیں، مجھے ان سے بات چیت کرنی ہے، مجھے معلوم کرنا ہے کہ مجھے کون سی کتابیں پڑھنی چاہیے، مجھے سیرت کے بارے میں تھوڑی سی معلومات چاہیے، میں کون سی تفسیر پڑھوں۔ آج کل میں بہت فارغ ہوں، مصروفیت کافی کم ہے، تو میں تھوڑا سا فقہ جاننا چاہتا ہوں، فقہ حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ تو جب انسان کی مصروفیتیں ہوں گی، کتابیں پڑھے گا، وہ جس چیز میں مہارت رکھتا ہے وہ کام کرے گا، تو پھر وہ زنا کی طرف جانے سے روکے گا۔ تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جس کام میں ماہر ہیں، جون سی چیزیں ہمیں پسند ہیں پڑھنا، ہم ان چیزوں کو ہی پڑھیں۔ اور اگر ہم دین کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں، پھر اس سے بڑھ کر اور کیا بات ہو سکتی ہے۔ تازہ فکر کی طرف سے بھی علم دین کورس مردوں کے لیے، خواتین کے لیے النور کورس چل رہے ہیں۔ آپ تازہ فکر کورسز یوٹیوب پر لکھ کر ہمارے کورسز دیکھ سکتے ہیں، اس میں شریک ہو سکتے ہیں، آپ جڑ سکتے ہیں، اور گھر بیٹھے آپ دین کا علم حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس وقت بہت ساری مفید چیزیں انٹرنیٹ پر موجود ہیں، آپ ایک سرچ میں نہ جانے کہاں کہاں تک پہنچ سکتے ہیں۔ آپ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں غور و فکر کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کی ویڈیوز بھی بہت ساری موجود ہیں، انہیں دیکھا کریں۔ لیکن اپنے فارغ وقت کا ہم صحیح استعمال کریں تو پھر ہم زنا سے بھی بچیں گے، اور زنا کے راستے پر لے جانے والی جو چیزیں ہیں ان سے محفوظ رہیں گے، تو پھر ہم زنا کے راستے پر چلنے سے بھی محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ اب ہم اگلی نشستوں میں یہ گفتگو کریں گے کہ انسان کے اندر جو شہوت ہے، اس شہوت کا علاج کیا ہے۔ انسان کے اندر جو زنا کی خواہش ہوتی ہے، وہ اس خواہش کا علاج کیسے کرے۔ انشاءاللہ اگلی نشستوں میں ہم اسی موضوع پر گفتگو پیش کرنے کی کوشش کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔